नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मगरबी मुफ़क्किरीन और मुस्लिहीन कहते हैं कि इंसान मुकम्मल तौर पर आज़ाद है और हर इंसान को आज़ादी का ये हक़ हासिल है कि वो अपनी आज़ादी के साथ ज़िंदगी गुजारे, फिर चाहे मर्द हो, औरत हो, बड़ा हो, छोटा हो, जितने भी लोग, जितने भी अफराद हैं वो तमाम के तमाम आज़ाद हैं। यानी इनके नज़दीक इंसान जो है मज़हब की बालादस्ती से, मज़हब के आर्डर्स या रूल से मुकम्मल तौर पर आज़ाद है। आपने हमारे मुल्क में चंद सालों से एक नारा सुना होगा, मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी। ये नारा भी इसी से मुंसलिक है कि जब जिस्म मेरा है, मर्ज़ी मेरी है, ख्वाहिश मेरी है, तो मैं जिस तरह का भी लिबास पहनूं, जिस तरह की भी साख्त अख्तियार करूं, ये मेरी मर्ज़ी है। लेकिन इन मगरबी मुफक्किरीन से अगर कोई सवाल करे कि तुम जो इंसान को मुकम्मल तौर पर मुतलक आज़ाद छोड़ते हो, आज़ाद तस्वुर करते हो, तो आया ये उसकी आज़ादी महदूदुल अख्तियार है या लामहदूद है, यानी उसके आज़ादी का कोई दायरा कार है या दायरा कार है ही नहीं। तो इस मामले में वैसे तो ये कहते हैं कि इंसान मुकम्मल तौर पर आज़ाद है, लेकिन चूंकि इस सवाल के पस मंज़र में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनमें इंसान दूसरे इंसानों की बालादस्ती को कबूल कर रहा है, दूसरे इंसान के आर्डर्स या रूल्स को फॉलो कर रहा है। ये लोग कहते हैं कि मज़हब की बालादस्ती से इंसान को आज़ाद होना चाहिए, मज़हब के आर्डर्स या रूल्स से इंसान को आज़ाद होना चाहिए, यानी जो दीन के कवानीन हैं उनसे इंसान आज़ाद है। लेकिन यही इंसान, यही मगरबी इंसान अपनी सोसाइटी में रहता है तो अपने मुल्क की जो उसके कानून हैं उनकी बालादस्ती उसके ऊपर होती है, और वो मुल्क के अंदर जो एक फ़र्द हो या पार्लियामेंट हो या उस मुल्क का जो भी दस्तूर हो, तो उस मुल्क के जितने भी कवानीन हैं वो उनको अपने ऊपर लागू करता है। तो इसका मतलब मुकम्मल तौर पर जो आज़ादी का ये लोग तस्वुर दे रहे हैं कि इंसान मुतलक आज़ाद है, तो फिर ये इसकी तो आज़ादी महदूदुल अख्तियार हुई। तो जब महदूदुल अख्तियार है तो फिर इंसान आज़ाद किस तरह है? तो इन लोगों ने इसकी फिर तशरीह इस अंदाज के साथ की कि इंसान के आज़ादी का दायरा कार यहाँ तक है कि एक इंसान का दूसरे इंसान के साथ जो ताल्लुक़ है वो बरकरार रहे और किसी दूसरे इंसान की आज़ादी में खलल पैदा ना हो, यानी दूसरे की हक तलफी ना हो, यहाँ तक फिर इंसान आज़ाद है। इसको एक कहानी के साथ बयान किया जाता है कि जब अमेरिका यूरोप की बालादस्ती से आज़ाद हुआ तो एक अमेरिकी शहरी ने अपने मुल्क की आज़ादी को मनाते हुए वो घर से बाहर निकला और सड़क पर अपने बाजुओं को, हाथों को फैलाकर वो जो ना आज़ादी की खुशी मना रहा था कि इतने में राह पर चलते हुए एक शख्स का गुजर हुआ, तो इसने जैसे ही बाजू फैलाए, हाथों को फैलाया, तो अगले आदमी के नाक पर जाके इसका हाथ लगा। तो अगला आदमी कहने लगा कि ये क्या बेहूदगी है कि तुमने मुझे अपने हाथ से मेरी नाक को मारा है। तो उस शख्स ने कहा कि आज अमेरिका आज़ाद हो चुका है, मैं जो जी में आए करूँगा, मैं आज़ादी मना रहा हूँ। तो उस शख्स ने कहा कि तुम्हारी आज़ादी यहाँ तक है जहाँ से मेरी नाक शुरू होती है। तो ये लोग कहते हैं कि आज़ादी का जो दायरा कार है इंसान का, वो यहाँ तक है कि दूसरे इंसान की आज़ादी में खलल पैदा ना हो, दूसरे इंसान की हक तलफी ना हो, उसके साथ जो ताल्लुकात हैं वो बरकरार रहे। अब इस तनाजुर में ये लोग कितने इंसानों के आर्डर्स को भी फॉलो कर रहे हैं, रूल्स को भी फॉलो कर रहे हैं, अपने मुल्क की जो कवानीन हैं और उनकी बालादस्ती को कबूल कर रहे हैं। मिसाल के तौर पर यूरोप, अमेरिका, कनाडा में जितने भी लोग रहते हैं, ये जितने भी हैं, ये अपने मुल्क के कवानीन को फॉलो करते हैं और इनको पता है अगर नहीं करेंगे तो फिर इनके लिए इसकी सज़ा होगी। और ये जितने भी अपने मुल्क के अंदर जितने भी कवानीन हैं उन सब की बालादस्ती इन्होंने कबूल की हुई है। तो इसका मतलब आज़ादी का अगर ये तस्वुर ये लोग देते हैं कि इंसान मुतलक आज़ाद है, तो इसका मतलब कि महदूदुल अख्तियार में आज़ाद है, यानी चंद चीज़ों में का एक दायरा कार है, उस दायरे कार में इंसान को आज़ाद है, उस दायरे को क्रॉस नहीं कर सकता। अब वो दायरा मुल्की कवानीन के मुताबिक हो या जो है माशरती सोसाइटी के कानून के मुताबिक हो, तो फिर इनसे ये कहा जाए कि अगर तुम एक मुल्क के कानून की बालादस्ती को कबूल कर रहे हो और तुम जो ना आज़ादी का दायरा इतना रख रहे हो कि वो दायरा जो ना लोगों का बनाया हुआ है, यानी एक मुल्क का अगर कानून है कि तुम सड़क पर गाड़ी चलाते हुए शराब नहीं पी सकते, तो ये लोग नहीं पिएंगे क्योंकि ये मुल्क का कानून है। तो अगर तुम इस मुल्क के कानून को मान रहे हो, इस आर्डर्स को फॉलो कर रहे हो, इस रूल्स को फॉलो कर रहे हो, तो फिर दूसरी तरफ से अल्लाह ने अगर कहा है कि शराब नहीं पियो, तुम्हारे लिए नुकसानदेह है, तो फिर यहाँ पर तुम्हारी आज़ादी पर आंच आती है। तुम्हें इस बात की फिक्र होती है कि अगर इस कानून को मैंने
قبول کیا تو میری آزادی ختم ہو جائے گی۔ تو وہیں پر ایک انسان کے قانون، بنایا ہوا قانون، اس کو تم فالو کر رہے ہو، اس رولز کو تم اختیار کر رہے ہو اور اس کی بالادستی کو قبول کر رہے ہو، تو یہیں پہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کا قانون ہے، مذہب کا، اسلام کا، دین کا، تو اس کو ماننے میں تمہیں کیا حرج ہو سکتا ہے؟ تو اس کا مطلب یہ کھوکھلی باتیں ہیں، یہ بے وقوفانہ باتیں ہیں کہ انسان کو جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا کیا ہے، وہ مخلوق ہے اور وہ معلول ہے، تو معلول اپنے علت کا محتاج ہوتا ہے۔ تو انسان کو جو اختیار ہے وہ محدود الاختیار ہے۔ جب محدود الاختیار ہے تو مکمل انسان آزاد ہو ہی نہیں سکتا۔ ظاہر بات ہے کہ آپ اپنے جی میں آئیں، کچھ بھی کریں، تو ایسا تو ممکن ہی نہیں آپ کر سکے۔ ایک تو وہ ہے کہ آپ ہر چیز کریں گے، ہر کام کریں گے تو دوسروں کی زندگی میں خلل پیدا ہوگا، اور یہاں تک تو مغرب بھی کہتے ہیں کہ اس طرح پھر انسان آزاد نہیں ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ آپ اڑ نہیں سکتے، دونوں ٹانگیں اوپر نہیں کر سکتے، ہوا میں کھڑے نہیں ہو سکتے، تو یہ بہت سارے کام ہیں جو آپ نہیں کر سکتے۔ تو اس کا مطلب انسان محتاج ہے، انسان مجبور ہے۔ باقی جو اس کی آزادی کا جو تصور انسان کو جو حاصل ہے، وہ اگر تم اپنے سوسائٹی میں رہتے ہوئے ملک کی قانون کی بالادستی کو قبول کرتے ہو، آرڈرز کو فالو کرتے ہو، اس کے باوجود تم آزاد ہو، تو اس طرح اگر اسلام کی بالادستی کو انسان قبول کرے، حالانکہ ان دونوں میں فرق کتنا ہے کہ آپ اپنے ملک میں رہتے ہو تو مجبوراً آپ نے ملک کے قانون کو ماننا ہوگا، لیکن اسلام کے جو قوانین ہیں وہ اپنے اوپر آپ خود لاگو کرتے ہو۔ من شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر، کہ اس دنیا میں انسان کو اللہ نے اس بارے میں اختیار دیا ہے کہ چاہے تو ایمان لائے، چاہے تو کفر کرے۔ اب جب ایمان لے آیا، اس غلامی کو خود ہی جو نہ قبول کیا، یعنی اس قانون کی بالادستی کو، تو اب اس کو ان چیزوں پر عمل کرنا ہوگا۔ تو تم اگر ملک کے اندر رہتے ہو، ملک کے قوانین کو مجبوراً تم جو ہے ان کی بالادستی کو قبول کرتے ہو، تو اسلام تو زبردستی ان چیزوں کو قبول نہیں کرواتا، وہ اپنی مرضی سے اختیار کرنا پڑتا ہے، اس کے بعد آپ قانون کو مانو گے، تو اس میں کیا خرابی ہو سکتی ہے؟ اگر ایک انسان نے یہ قانون بنایا ہے کہ گاڑی چلاتے ہوئے تم شراب پیو گے تو تمہارا ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے، تم کسی اور کو تکلیف میں ڈال سکتے ہو، تو پھر ایک انسان اگر یہ سمجھ سکتا ہے کہ شراب پینے کے بعد، نشہ کرنے کے بعد آپ کی جان کے لیے نقصان ہے، دوسروں کے لیے نقصان ہے، تو پھر اس انسان کا خالق جو انسان کو مکمل جانتا ہے، اس اللہ کے اور اس زمین کے بارے میں، سوسائٹی کے بارے میں ہم سے زیادہ جانتا ہے، اس نے جو قانون بنایا ہے اس کو اگر ہم فالو کریں گے تو یقیناً نہ صرف ہماری جان کو اس سے فائدہ ہوگا بلکہ ہماری سوسائٹی کو فائدہ ہوگا اور ہماری آخرت بھی بہتر ہو جائے گی۔ تو اس طرح کی کھوکھلی دعوائیں جو مغربی مفکرین کرتے ہیں، جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے، انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو مذہب جو دیا ہے، جو قوانین دیے ہیں، ان میں انسان کو اللہ نے اختیار دیا، البتہ اتنا کہا کہ اگر نہیں تسلیم کرو گے تو اس کی سزا ملے گی، لیکن دنیا میں اختیار کرنا یہ انسان کی مرضی کے مطابق ہے۔ جب اختیار کر لیا تو اب اس قانون کی بالادستی کو قبول کرنا ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے آرڈرز یا اس کے رولز کو فالو کرنا ہوگا۔ جس طرح مغربی لوگ مجبوراً اپنے ملک کے قوانین کو مانتے ہیں، تو اس طرح ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے قوانین کو ماننے میں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ آپ آزاد ہو، آپ جو ہے نا حرام نہیں کھا سکتے، حلال کھانے میں آپ آزاد ہو، 4 عورتوں کے ساتھ آپ بیک وقت تعلق بنا سکتے ہو نکاح کے ذریعے، اور جو ہے نا یہاں تک آپ آزاد ہو، اس کے بعد آپ آزاد نہیں ہو۔ تو یہ ایک دائرہ کار ہے، اور یہ کسی بھی ملک کے قانون کے اندر بھی ایک دائرہ کار ہو سکتا ہے۔ تو اللہ نے بھی ایک دائرہ کار دیا ہے، اس دائرے کے اندر تم آزاد ہو، اس دائرے کو کراس نہیں کر سکتے۔